अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आयतुल कुर्सी की पावर और ताकत ऐसी है, दुश्मनों का दुश्मन भी यही कहता है कि आयतुल कुर्सी में बहुत बड़ी ताकत और पावर है। बुखारी शरीफ की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा रास्ते से आ रहे थे और वहां से एक साहबी गुजर रहे थे, उनका नाम है हजरत अबू हुरैरा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्होंने कहा कि ए अबू हुरैरा, इधर आओ, जो ये गोदाम दिख रहा है, ये गोदाम के पास आपको क्या करना है, चौकीदारी करना है सिर्फ 3 दिन। उसके बाद उसका सब गल्ला सामान, गेहूं जावारी जो भी है वो बाद में क्या हो जाएगा, तकसीम किया जाएगा, लेकिन अभी तो तुमको 3 दिन क्या करना है, इसकी चौकीदारी करना है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाए, या नबी अल्लाह, बिल्कुल बिल्कुल मैं 3 दिन इसकी हिफाजत करूंगा और बहुत अच्छे से करूंगा। तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाए, ठीक है। उसके बाद में पहली रात में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु गोदाम की हिफाजत करने लगे। पहले तो देखो ऐसे गोदाम नहीं थे जैसे कि हमारे आज गोदाम है, बड़े बड़े लॉक होते हैं, पूरी अच्छी तरह से बंद किए हुए होते हैं हमारे आज के गोदाम, हर जगह की सेफ्टी होती है, सीसी कैमरे होते हैं। हाँ, पहले ऐसा नहीं हुआ करता था, है ना। तो पहले कच्चे इसके होते थे, घरों के गोदाम ऐसे हुआ करते थे। तो अब अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु उसकी चौकीदारी करने लगे। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कुरान पाक की तिलावत करने लगे। उतने में उनको अंदर से एक आवाज आती है, वो अंदर जाके देखते हैं तो कौन है, एक बूढ़ा शख्स। एक बूढ़ा शख्स चोरी करने के लिए आया। तो अबू रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन्हें आवाज दी और कहा, आप चोरी करते हो, आपको शर्म नहीं आती, आप चोरी करते हो? उन्होंने कहा, आप अबू हुरैरा हो ना? तो उन्होंने कहा, हाँ हूँ। उसका मतलब क्या, तुम चोरी करोगे? तो नहीं, मेरी बेटी, मेरे बच्चे भूखे हैं, मेरी बीवी रो रही है, बच्चे भी है ना भूख से रो रहे हैं। तो उसको हज़रत अबू हुरैरा को दया आ गई। तो उन्होंने क्या किया, उनको वो एक गोनी दी और जाओ, लेके चले जाओ। तो उस बूढ़े ने उस थैली को उठाया और लेके चले गए। तो सुबह जैसी हुई, सादिक हुई, उसके बाद में अल्लाह के नबी आए और कहने लगे, या नबी, अल्लाह के नबी ने कहा, हज़रत अबू हुरैरा क्या हुआ, उस चोर का क्या हुआ? तो उन्होंने फरमाने लगे, अल्लाह के नबी आपको कैसा पता कि चोर आया था? तो वो हंसे, बोले, हाँ अल्लाह के नबी, वो परेशान था, बहुत परेशान था, और उसके घर में खाने के लिए कुछ नहीं था, बीवी बच्चे उसके रो रहे थे, इसलिए मैंने उसको दे दिया। तो चलो ठीक है, कोई बात नहीं, अब ख्याल रखो, है ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाए। तो उन्होंने कहा, हाँ अल्लाह के नबी, अभी ऐसा नहीं होगा, आपको शिकायत का मौका नहीं आएगा। उसी दूसरी दिन रात ऐसी आई, फिर उन्होंने वापस से कुरान पाक की तिलावत करने में लग गए। फिर देखते हैं तो क्या आवाज वापस से अंदर से आ रही है। फिर वो अंदर जाके देखते क्या है, वो बूढ़े मियाँ वापस से नजर आए। तो उन्होंने कहा, तुम आज भी चोरी करने के लिए आए हो? तो वो शख्स कहने लगा, बहुत मैं लाचार हूँ, बहुत परेशान हूँ, क्या करूँ, कहीं से कुछ आता नहीं है, मैं इसलिए क्या कर रहा हूँ कि चोरी कर रहा हूँ, अब तुम मुझे माफ कर दो, आइंदा मैं ऐसा नहीं करूंगा। तो फिर अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनको वापस से माफ कर दिए। माफ करने के बाद में जब सुबह हुई, वही मसला वापस से पेश आया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि कैसी गई रात? तो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, अल्लाह के नबी, वैसा ही था जो कल हुआ, वो बूढ़ा शख्स और वापस आया था, ऐसा ही मामला हुआ है। तो अल्लाह के नबी ने कहा, अभी देखो, एक रात ही आपको सिर्फ संभालना है, उसके बाद में वो पूरा सामान क्या हो जाएगा, तकसीम किया जाएगा। तो उन्होंने फरमाया, ठीक है अल्लाह के नबी, अब तो इंशाल्लाह आपको मौका शिकायत का नहीं आएगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु सोचने लगे, बस एक ही रास्ता है, ये एक ही रास्ते पे मैं बैठता हूँ, तो ये चोर आता कहाँ से? तो बोले, अभी मैं ऐसे रास्ते पे बैठता हूँ, बिल्कुल चोर को आने ही जगह नहीं रहेगी। तो बराबर दरवाजे के सामने बैठे रहे, कुरान पाक की तिलावत करते हुए। तो देखते क्या है, आधी रात में वैसी वापस से आवाज आने लगी। वैसी आवाज आ रही तो अबू हुरैरा एकदम चौंक गए कि ये आवाज है किसकी। तो उन्होंने देखा अंदर जाके, उन्होंने जैसा अंदर जाके देखा, और बहुत गुस्से में, और वो हाथ में है ना लाठी लेकर बैठे थे, और बेड़िया जो पैरों में डालते हैं, हाथों में डालते, वो बेड़िया हजरत अबू हुरैरा लेकर बैठे थे। वो जैसे गए, उन्होंने क्या किया, वो कड़िया जो हाथ में डालते हैं और पैर में डालते हैं, वो डाला और उनको एकदम जोर से पटका और कहा, अभी मैं तुझे इतना मारूंगा, मैं मार मार के थक जाऊंगा, फिर सुबह में क्या होगा, तुझे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में पेश करूंगा। तो उन्होंने कहा, नहीं, आप अल्लाह के नबी को मेरा नाम मत कहना, आप मुझे माफ कर दो, आइंदा मैं ऐसा नहीं करूंगा। तो वो कहने लगे, नहीं, मैं तुझे माफ नहीं करूंगा, मैं तुझे बहुत मारूंगा। तो हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु को इल्म का बहुत शौक था, एजुकेशन का बहुत शौक था,
اتنا شوق تھا کہ اگر کوئی ان کو علم بتانے بیٹھ جائے نا تو اپنی جان بھی قربان کر دے ہوئے، اتنا ان کو علم کا شوق تھا۔ تو انہوں نے کیا کہا، میں تو کو نا، اس بوڑھے نے کیا کہا، میں تیرے کو ایک علم سکھاتا ہوں۔ تو انہوں نے کیا کہا، بتاؤ کون سا علم سکھانے والے ہو؟ تو پہلے ایسے تھوڑی نا میں سکھاؤں گا، دیکھو تو پہلے میرے ہاتھوں میں سے پیر میں سے بیڑیوں کو ہٹانا پڑے گا، مجھے معاف کرنا پڑے گا، مجھے چھوڑنا پڑے گا، تب میں جا کے تیرے کو علم بتاؤں گا۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں چھوڑ دیتا ہوں، چھوڑ دیتا ہوں۔ دیکھو علم کی طاقت اور قوت ایسی ہے، اور حدیث پاکہ مفہوم ہے، جو شخص صبح میں قرآن پاک کی تلاوت کر دے اور ایک شخص 100 رکعت نفل پڑھ دے، جتنا ثواب 100 رکعت نفل پڑھنے والے کو نہیں ملے گا، اس سے کہیں بڑھ کر ثواب ایک آیات پڑھنے والے کو ملے گا۔ تو اسی لیے ہمیشہ ہے نا قرآن پاک سیکھنے کی کوشش کرے۔ اور جس شخص نے ایک مسائل کو سیکھ لیا، مسائل یعنی کہ فقہ یعنی کہ وضو کے مسائل یا غسل کے مسائل جو بھی سیکھ لیا، اور ایک شخص نے 1000 راتیں کیا کیا، نفل نمازیں پڑھا، جتنا 1000 رات پڑھنے والوں کو ثواب نہیں ملے گا اتنا مسائل سیکھنے والوں کو ثواب ملے گا۔ تو اتنا علم میں طاقت ہے۔ تو حضرت ابو ہریرہ ایسا علم سیکھتے تھے، اگر کسی سے علم سیکھتے تو ایک دم اپنی جان نچھاور کر دیتے۔ تو انہوں نے کیا کیا، اس بوڑھے شخص کو چھوڑ دیا۔ تو بتاؤ ابھی کیا سکھانے والے ہو؟ تو بولے سننا غور سے، میں یہ سکھانے والا ہوں آیت الکرسی۔ آیت الکرسی اگر جو شخص رات میں پڑھ کر سوئے گا، اور یہ بات آنے والی امت، قیامت تک کی امت کو بتانا حضرت ابو ہریرہ، اور تم بھی یہ عمل کو کرنا، جو شخص رات میں آیت الکرسی کی تلاوت کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے پاس فرشتے کو مقرر کر دیں گے اور شیطان کو اس سے دور کر دیں گے۔ پھر ایک حدیث انہوں نے بتائی کہ جو شخص آیت الکرسی کو رات میں تلاوت کر کے سوئے تو اللہ تعالیٰ اس کی جان کی، اس کی مال کی، اس کی آبرو کی، اس کی عزت کی، یہاں تک کہ اس کے پڑوسیوں کی بھی حفاظت کرے گے۔ تو شیطان نے ایسے بولتے ہی انہوں نے کیا کیا، چھوڑ دیا۔ بس پھر صبح میں شادی ہوئی، شادی کے بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا حضرت ابو ہریرہ کیا مسئلہ تھا چور کا واپس سے؟ تو اللہ کے نبی آپ کو کیسے پتا چل جا رہا ہے کہ چور آ رہے ہیں؟ تو اللہ کے نبی جانے دو، میں نے نا چھوڑ دیا، اس نے مجھے ایک علم بتایا، ایک علم ایسا دیا، تو اس لیے میں نے نا اس کو معاف کر دیا، اس کو چھوڑ دیا۔ تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم، کیا بتایا اس نے؟ انہوں نے کہا اس نے آیت الکرسی کی تلاوت اور فضیلت مجھے بیان فرمائی اور مجھے سکھایا، اور آنے والی امت تک کے قیامت تک کی جتنے بھی امت آئیں گے ان کو بھی کرنے کے لیے کہا۔ تو انہوں نے کہا ہاں، اس بوڑھے نے یہ بات تو بالکل سچ بتائی ابو ہریرہ، لیکن وہ بوڑھا بہت جھوٹا تھا۔ تو حضرت ابو ہریرہ ایک دم چونک گئے۔ اللہ کے نبی، اللہ کی قسم میرے ماں باپ آپ پر قربان، وہ کون شخص تھا مجھے بتائیں۔ تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا وہ ابلیس تھا۔ وہ کون تھا؟ ابلیس تھا، وہ شیطان تھا۔ شیطان اور ابلیس کو جانے کے لیے کوئی دروازے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، وہ کہاں سے بھی کہیں سے بھی جمپ مار کر آ جاتے ہیں۔ تو بتاؤ اتنی بڑی طاقت اور قوت جب شیطان آ کر اپنی جان بچانے کے لیے بول کر نکل گیا، تو ہم کو اللہ کے نبی نے یہ بات بتائی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر 3 پارے میں ہم کو یہ بات بتائی ہے کہ آیت الکرسی کی پاور بہت ہے۔ سب سے افضل پورے مہینوں میں افضل مہینہ رمضان کا ہے۔ پوری جگہوں میں سب سے افضل جگہ مکہ اور مدینہ کی ہے۔ سب سے افضل صحاباؤں میں سے صحابہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے۔ سب سے افضل نبیوں میں سے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور سب سے کتابوں میں سب سے افضل کتاب قرآن پاک کی ہے، اور سب صورتوں میں سب سے افضل صورت آیت الکرسی ہے۔ اس کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرو، وہ بہت بڑی پاور ہے، جادو ٹونا اور ہر طرح سے نظر بد سے ہم کو بچاتی ہے، وہ بہت بڑی پاور ہے۔ تو انشاءاللہ آیت الکرسی کو زیادہ سے زیادہ تلاوت کرے اور اس کو سیکھے۔ دیکھو آیت الکرسی میں وہ ایک آیات ہے، اور وہ ایک آیات میں اللہ تعالیٰ نے 17 جگہوں پہ اس کا نام لکھا ہے۔ آیت الکرسی میں 17 جگہوں پر اللہ تعالیٰ نے ان کا نام لکھے ہیں۔ تو یہ بہت پاورفل آیات ہے انشاءاللہ۔ تو ہم اس کو اچھی طرح سے سیکھ کر روزانہ پڑھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ، اور عمل بھی کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق دے، عمل کرتے ہوئے دوسرے تک پہنچانے والا بنا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔